बड़ा शहर आबाद होगा, हमारे इलाके में एक इस्लामी शहर आबाद होगा जो दुनिया के इस्लामी मुल्कों का मरकज बनेगा। हज़रत बरी इमाम तकरीबन 1750-1760 के हैं, 200 साल 250 साल तकरीबन उनको हो गए। और उन्होंने ये बात उस वक्त कही थी कि आज हम जहां पे अपना मरकज बना रहे हैं, और आज उनका जो मजार है प्रेसिडेंसी और प्राइम मिनिस्टर के पीछे है बिल्कुल, और इस्लामाबाद के बिल्कुल कल्ब में पूरा पाकिस्तान जहां से कंट्रोल होता है उसके पीछे हज़रत बरी इमाम की अपनी सीट है। और ये बात कुदरतुल्लाह शहाब ने मुमताज मुफ्ती को बताई और मुमताज मुफ्ती ने अलख-नगरी में इसको कोट भी किया। पाकिस्तान के बनने की खुशखबरियां कई सौ साल पहले आ चुकी थी, कितने सारे लोगों ने दी हैं, और ये एक नहीं है। हम ये बात इसीलिए आपको कोट कर रहे हैं ताकि आपको ये मालूम हो कि ये बात सिर्फ हजरत नेमतुल्लाह शाह वली ने नहीं की है, हर दौर में अल्लाह के वलियों ने, फकीरों ने मुख्तलिफ जगहों पर जिनको साहिब बसीरत साहिब नजर दी, एक ही बात की है कि पाकिस्तान अल्लाह के नूर का, अल्लाह की बरकतों का मरकज बनने जा रहा है, मुसलमानों के उरूज का बेसिस होगा, जो राइज करेगा मुसलमानों की जाह जलाल की नुमाइंदगी करता हुआ। हम इंडिया भी कैप्चर करेंगे, शुक़ तुर्कमानी, ज़हन हिंदी और नुत्क़ अरबी भी हमें मिलेगा, और लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का, उसका मरकज भी ये मुल्क बनने जा रहा है। हजरत महाजिर मक्की का एक वाक़या 1857 का वाक़या हमने अपनी सीरीज में पहले भी सुनाया है कि नेमतुल्लाह शाह हजरत महाजिर मक्की के जो खलीफा थे हजरत अब्दुल माबूद, जिनके जो 162 साल की उम्र में जिन्होंने इंतकाल फरमाया था, 1857 की जंग आजादी के मौके पर हजरत महाजिर मक्की, जिन्होंने अंग्रेजों के साथ जंग के दौरान इस्लामिक स्टेट कायम भी कर ली थी, लेकिन अंग्रेजों ने फिर उसको कब्जा कर लिया, और हजरत महाजिर मक्की को गिरफ्तार जब कर लिया गया तो उस वक्त इनको खुशखबरी दी गई थी कि जो हालात आप देख रहे हैं फिक्र न कीजिए, 90 साल के बाद जो पौधा आपने लगाया है उसमें फल फूल फूटने लगेंगे, फूल इसमें निकलेंगे, और 90 साल के बाद आपको अपने इस सारे मिशन की ताबीर नजर आएगी जो अल्लाह ने कबूल कर ली है, बट यू विल सी इट आफ्टर 90 ईयर्स, जो पाकिस्तान 1947 में जो बनता है। और इस बात की गवाही हजरत अब्दुल माबूद साहब ने दी है। अब्दुल माबूद साहब जो अभी इस्लामाबाद के कब्रिस्तान में कुदरतुल्लाह शाह की कब्र के पीछे दफन है, और उनकी कब्र पे लिखा है 162 साल उम्र, और जिन्होंने 70 से ज्यादा हज किए थे, और आज भी उनके खुलफा, उनके मुरीद और उनसे मोहब्बत और ताल्लुक रखने वाले अकीदतमंद जिंदा हैं, जो ऐनी गवाह हैं इन सारी वाकयात के। और हमारी बातें भी होती हैं, राब्ते भी हैं उनसे, ताल्लुक भी है, लोग अपने वाकयात भी सुनाते हैं जो किताबों में भी नहीं लिखे गए लेकिन लोगों के सीनों में, और लोग हमें उन वाकयात को सुनाते हैं। तो अल्लाह के नेक बंदों ने ये सारी खुशखबरियां और बिशारतें बहुत पहले दी थी। हजरत शाह वलीउल्लाह ने, शाह वलीउल्लाह देहलवी ने अपनी किताब फ्यूजुल हरमैन में दर्ज किया है कि मुसलमान इंडिया को दोबारा फतह कर लेंगे। शाह वलीउल्लाह 1757 की उसी दौर में। फिर एक और बुजुर्ग सैयद ज़ौकी शाह साहब ने अपनी किताब तरबियतुल उशाक में तहरीर किया है कि मुसलमान इंडिया को यकीनन दोबारा फतह कर लेंगे, लेकिन इस फतह से पहले इनको सख्त इम्तिहानात से, आजमाइशों से गुजरना पड़ेगा। अब देखिए, दिस ब्रिंग्स अस टू द कंक्लूजन, द अल्टीमेट कंक्लूजन। यहां पर भी हम कुदरतुल्लाह शाह को कोट करेंगे। पाकिस्तान आज जो मुल्क है, एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के खिलाफ ये किया जा रहा है कि हम अपने डिफेंस पे बहुत ज्यादा खर्च कर रहे हैं, न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम पे खर्च कर रहे हैं, स्टेट करार देने की डिफेंस का बजट खत्म कर देना चाहिए, फौज को तोड़ देना चाहिए, छोटा कर देना चाहिए, फौज बजट खा जाती है। ये सारी बातें हमारे ऊपर खुराफात मुसल्लत करने की मैसिव प्रोपेगेंडा किया जाता है। फौज करप्ट है, फौज के इदारे खराब हैं। अब हम आपको एक वाकया सुनाते हैं, ये कुदरतुल्लाह शहाब ने शहाबनामा में लिखा है, एंड आई वुड लाइक टू कोट दिस हियर। कुदरतुल्लाह शहाब अपनी किताब शहाबनामा में लिखते हैं कि 1959 में, डेट याद रखिएगा, 1959 में जब मैं यूनेस्को के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का डायरेक्टर था तो मेरे मरासे में एक साहब से हो गए जो मशरकी यूरोप के बाशिंदे थे। उनका मुल्क रूस के हल्का इक़्तिदार में जकड़ा हुआ था, वो उस बात पे सख्त नाराज थे। ईस्टर्न यूरोप का कोई साहब था, अंग्रेज ईसाई होगा जाहिर है। उसने कुदरतुल्लाह शहाब से कहा कि गो के रूस और अमरीका एक दूसरे के दुश्मन है, लेकिन बाज बातों में अपने मफाद की खातिर दोनों एक ही पॉलिसीज इख्तियार कर लेते हैं और एक दूसरे से ताल्लुकात बढ़ा लेते हैं। कुदरतुल्लाह शहाब ने पूछा मसलन, उन्होंने कहा मसलन पाकिस्तान। मेरी दरखास्त पर उन्होंने वजाहत की, कुदरतुल्लाह ने जब उनसे पूछा तो वजाहत करते हैं, ये बात ढकी छुपी नहीं है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज का शुमार दुनिया की आला तरीन अफवाज में होता है। यह हकीकत ना रूस को पसंद है ना अमरीका को। रूस की नजर अफगानिस्तान के अलावा बहिरे अरब की जानिब भी है। याद रखिए 1959 की बात हो रही है, 79 में सोवियत इन्वेजन होती है और वो बिल्कुल अफगानिस्तान से वार्म वाटर्स की तरफ जा रहे हैं। 20 साल पहले ये बातें सबको पता थी कि पूरा गेम प्लान क्या बिल्ट हो रहा है। इसके अलावा रूस को भारत की खुशनुदी भी हासिल करना जरूरी है। इन तीनों मकासद की राह में जो चीज हायल है वो पाकिस्तान की फौज है। याद रखिएगा, ये ईस्ट यूरोपियन 1959 में कह रहा है कि पूरी दुनिया के कुफर को, चाहे वो रूस हो, अमेरिकन हो, इंडियंस हो, इसराइलीज हो, उनकी राह में अगर कोई रुकावट है, हम ये डिस्कस कर चुके हैं। पाकिस्तान का न्यूक्लियर एंड मिसाइल पोटेंशियल, पाकिस्तानी आर्म फोर्सेस, इस वक्त मिडिल ईस्ट में भी हमारी वजह से अमन और इस्तेकाम है, और इस खित्ते में भी, साउथ ईस्ट एशिया के अंदर भी खित्ते में अगर पाकिस्तान के आर्म फोर्सेस को आप निकाल देते हैं तो उसके बाद ना इसराइल को कोई रोकने वाला है ना हिंदुस्तान को रोकने वाला। 1959 में ईस्ट यूरोपियन वो कहता है अमेरिका का मकसद मुख्तलिफ है,
امریکہ کی اصل اور بنیادی وفاداری اسرائیل کے ساتھ ہے. یہ بھی سب جانتے ہیں کہ اگر کسی وقت اسلامی سطح پر جہاد کا فتویٰ جاری ہو گیا اور تو پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے جو جہاں کی مسلح افواج اور نہتی آبادی مزید کسی حکم کا انتظار کیے بغیر جہاد سے سرشار ہو کر اسرائیل کے خلاف اٹھ کھڑی ہوگی. یاد رکھیے یہ بات ایسٹ یورپین کہہ رہا ہے 1959 میں قدرت اللہ شہاب کو. ان کو پتا ہے کہ پاکستانی فوج اور قوم کا پوٹینشل کیا ہے, کہ اسرائیل کے لیے سب سے بڑا خطرہ دنیا میں اگر کوئی ہے تو پاکستانی فوج ہے, پاکستانی ایئر فورس ہے, پاکستانی نیوی ہے, پاکستانی قوم ہے. عالم اسلام نے اپنی تمام تر فساد اور ریشہ دوانیوں کے باوجود امریکہ یہ خطرہ مول نہیں لینا چاہتا کہ کوئی مسلمان ملک پاکستان جیسا باقی بچ جائے. اس کے علاوہ روس کی طرح امریکہ بھی بھارت کی خیر سگالی اور خوشنودی حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہتا ہے. 59 میں جب انڈیا پوری طرح روسی کیمپ میں تھا اس وقت کی بات کہی جا رہی ہے کہ الٹیمیٹلی امریکنز کوشش کریں گے کہ انڈیا سے تعلقات بہتر کریں, جو آج دیکھ رہے ہیں. This is amazing. پاکستان کی مسلح افواج روس, امریکہ اور بھارت کی آنکھوں میں کھٹکتی رہتی ہیں, اس لیے تمہاری فوج کو کمزور کرنا ان تینوں ملکوں کا بنیادی نصب العین ہے. قدرت اللہ شہاب کو یہ بات 1959 میں ایسٹ یورپین بتا رہا ہے. اس بات کو ذہن میں رکھو کہ تمہاری مسلح افواج کو کمزور کرنے کے لیے ہر قسم کا پروپیگنڈا کریں گے, اسلحہ بھی روکیں گے, ملک کے اندر بھی پالیسیز ایسی بنائیں گے, ڈس انفارمیشن اور جھوٹ بھی پھیلائیں گے. جاری ہے. پھر ان صاحب نے کہا, قدرت اللہ شہاب سے کہا کہ پاکستان میں اسلام کا اگر فروغ ہوتا ہے تو اس کا فائدہ دنیا کو ہوگا, افغانستان اور سینٹرل ایشیا کو بھی روس کی قید سے نکلنے میں آسانی رہے گی. یعنی اسلام ہی ایک فورس ہے, اور یہ 1979 کے بعد کی جنگ نے دکھا دیا کہ مسلمان مجاہدین نہیں سوویت یونین کے ٹکڑے ٹکڑے کیے. لہذا قدرت اللہ یہاں لکھتے ہیں کہ ہم کو یہاں پر جذبہ حب الوطنی نہیں چاہیے, ہم کو یہاں پر ایک جنون چاہیے, ایک عشق چاہیے, ایک دیوانگی چاہیے. قدرت اللہ لکھتے ہیں اور اسی میں پاکستان کی سلامتی چھپی ہوئی ہے. دیکھیے ہم یہاں پر اپنے اس پورے پروگرام کو کنکلوڈ کریں گے کہ قدرت اللہ 1959 میں جو بات کنکلوڈ کرتے ہیں کہ پاکستان کی حفاظت کے لیے, اس کے دفاع کے لیے ایک عشق اور ایک جنون کی ضرورت ہے. یہی ہمارا سلوگن بھی ہے, پاکستان ایک عشق ایک جنون. ہم نے یہ جو ساری ڈائمینشن ڈسکس کی ہیں, ہم نے جیو پالیٹکس بھی ڈسکس کی, ہم نے ہسٹوریکل پرسپیکٹو بھی ڈسکس کیا, ہم نے اسپرچل انٹیلیجنس بھی لی, اور تمام بزرگوں سے لی, صرف ایک سورس کو نہیں لیا. احادیث مبارکہ سے شروع کر کے آج کے دور کے جو فقراء اور اولیاء اور بزرگ اللہ کے صاحب بصیرت افراد, ان تمام نے جو کچھ کہا ہے پاکستان کے حوالے سے, ہم نے اس کا ایک ٹکڑا اکٹھا کر کے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اب یہ بات بالکل واضح ہے کہ اللہ نے ایک شاندار تقدیر ہماری لکھی ہوئی ہے, ایک ہسٹورک مومنٹ, ایک میمتھ پروپورشن میں تاریخ لکھی جا رہی ہے, ایک امیزنگ ڈائنامکس ہیں جو فورسز ہیں شفٹ کی جا رہی ہیں کائنات میں. ایک نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے. علامہ اقبال اس کی بشارت دینے کے لیے آئے تھے, علامہ اقبال اس کی خوشخبری دینے کے لیے آئے تھے. انہوں نے بنیاد متعین کی تھی اور آنے والے دور کی ڈائریکشن, سمت اور آئیڈیالوجی دی تھی. پاکستان بنایا, قائد اعظم دیے, امت کو بیدار کیا. ان کا کلام آج بھی اس امت کو ریوائیو کرے گا عروج پہ لے جانے کے لیے. وہ ہمارا ایک الگ مشن ہے جس کو ہم ساتھ لے کر چل رہے ہیں, اقبال کی آئیڈیالوجی کو ریوائیو کرنا. لیکن آپ جب تک کہ پاکستان کے رول کو نہیں سمجھیں گے, جب تک یہ نہیں سمجھیں گے کہ قیامت تک کی آنے والی دنیا میں اللہ نے پاکستان کو سینٹر آف گریوٹی بنایا. یہ ملک سیکرڈ ہے, یہ مدینہ ہے. اس ملک کی خاطر جان, مال, عزت, آبرو قربان کرنا سستا سودا ہے. اس پر کبھی کمپرومائز مت کرنا. اور یہ بھی بات واضح ہے کہ اس ملک میں اعلیٰ ترین شاندار قیادت آنے والی ہے. یہ جو حکمران یا وہ لوگ جو اس پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے, یا اپنا پیٹ بھرنے کے لیے, اپنی شہوت کے لیے, یا اپنی خواہشات نفس کے لیے اس ملک کو لوٹ رہے ہیں, تباہ کر رہے ہیں, بدنصیب لوگ ہیں. یہ تباہ برباد کر دیے جائیں گے. ان میں اگر ذرا بھی ہوش ہے تو توبہ کریں, اس صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو نقصان نہ پہنچائیں, ورنہ ان کو رون دیا جائے گا اسی طرح جس طرح صالح علیہ السلام کی قوم کے ان افراد کو روندا گیا تھا جنہوں نے اس اونٹنی کو نقصان پہنچایا. اللہ اس پاکستان کا حامی و ناصر ہے, اور اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے کہ جو اس پاکستان کی حفاظت میں, اس کے دفاع میں جان, مال, عزت, آبرو قربان کرنے والے ہیں, جو غزوہ ہند میں جن کا نام لکھا جائے گا, جو حضور کی بشارت کے مطابق شہید ہوں گے تو افضل الشہداء ہوں گے, اور اگر بچ گئے تو جہنم کی آگ سے آزاد غازی ہوں گے. انشاءاللہ یہ ہمارا نصیب ہے. بہت شکریہ زید صاحب. آئی تھنک آج جتنی بھی باتیں ہم نے ڈسکس کی ہیں وہ اتنی پازیٹیو ہیں کہ ایک وہ پاکستان کے بارے میں جو نیگیٹو امیج, اسپیشلی جو یوتھ کو ایک وہ نیگیٹو کر دیا جاتا ہے, وہ ذہن سے آج نکل گیا میرے خیال سے. اینڈ دس از سو فیسنیٹنگ, ایون آئی مائی سیلف فیل لائک بیکم اے پارٹ آف غزوہ ہند. تھینک یو سو ویری مچ زید صاحب. ویورز, آئی ہوپ کہ آپ کے لیے آج کا یہ پروگرام جو ہے بہت فیسنیٹنگ ہوگا. ہم نے اس میں بہت سارے واقعات پورے سلسلے میں ڈسکس کیے نعمت اللہ شاہ ولی کے, اسپیشلی یوتھ کو میں کہوں گی کہ پاکستان کے سنہرے مستقبل کی تاریخ, جیسا کہ ہم بار بار کہتے ہیں, لکھی جا چکی ہے. اپنے آپ کو اس سنہرے مستقبل کا حصہ بنائیے. انشاءاللہ براس ٹیکس میں اب اگلے مزید سلسلے جو ہیں ان کا آغاز کریں گے. وہ کیا ہوں گے, وہ ایک چھوٹا سا ہم سیکرٹ رکھتے ہیں. انشاءاللہ آئندہ پروگرامز میں اس کے اوپر بھی بات ہوگی. بہت شکریہ, اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.